बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज का प्रोग्राम एक अच्छी खबर से उसका आगाज़ करते हैं। ब्रिटिश एयरवेज़ ने कमोबेश 10 साल के बाद पाकिस्तान से अपना राब्ता जोड़ा है और अपने दरवाजे पाकिस्तान के लिए खोले हैं, बल्कि पाकिस्तान ने भी उनके लिए खोले हैं। पहली आज फ़्लाइट तकरीबन 10 साल के बाद पाकिस्तान में लैंड की है। गुज़िश्ता बरस ये इंदिया दिया गया था, लेकिन बहरहाल ऑपरेशनल तैयारियों की वजह से 1 साल का डिले हुआ है। 2018 के बाद अब 2019 में ये फ़्लाइट पहली आई है। तो दुनिया को एहसास हो रहा है कि पाकिस्तान एक पुरअमन जगह है, एक खूबसूरत जगह है और ये मौक़े की जगह है। यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ हैं, अवेल करने की ज़रूरत है और हमें बताने की ज़रूरत है। देर आए दुरुस्त आए। बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की तरफ। आज कैबिनेट के अंदर जो है उसमें आज इजलास था, उसमें एक तो ज़रताज गुल साहिबा का जो मामला था उसके ऊपर सुना है कि जो इत्तलात आई हैं कि उन्होंने ज़रताज गुल साहिबा से इजहार नाराज़गी किया है और उनसे ये कहा है कि वो ये तवक्को नहीं रखते थे कि इस तरह की अक़रबा परवरी होगी। और दूसरी तरफ जो है वो कैबिनेट के अंदर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के हवाले से जो मामला थे उसके ऊपर भी बातचीत हुई है, क्योंकि डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने जो कि मुशीर इत्तलात हैं, उन्होंने अपनी जो प्रेस ब्रीफिंग की उसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के हवाले से जो बात हुई है उसके बारे में इजहार राय किया। ज़रा सुनिएगा कि आज की प्रेस ब्रीफिंग में हुकूमत का मौक़िफ़ क्या है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के हवाले से, जो कि ऑलरेडी मामला 14 जून को पहली हेयरिंग होगी। काजी फायज़ ईसा और के आगा जो कि जज हैं, ऑनरेबल जज हैं सुप्रीम कोर्ट के भी और सिंध हाई कोर्ट के, उनके खिलाफ। तो क्या कहा फिरदौस साहिबा ने, ज़रा सुनिएगा। दो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के हवाले से जो कंप्लेंट्स आई उनको वेरीफाई करके जो उनकी टैक्स रिटर्न्स और दीगर डॉक्यूमेंटेशन अवेलेबल थी गवर्नमेंट को, उसको आगे बढ़ाते हुए ये कंप्लेंट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को फॉरवर्ड हुई है। ये आईनी रास्ता इमरान खान साहब ने तजवीज़ नहीं किया, ये भुट्टो के आइन से ही हमने निकाला। जो भुट्टो के जाले और मुतलवाले बेचैन हो रहे हैं, ये वहीं से निकाला, भुट्टो के आइन से। वो कॉन्स्टिट्यूशनल रास्ता है, हमने कोई रास्ता डेविएट नहीं किया और ना उस आइनी हदूद से बाहर गए हैं। कैबिनेट ने इस इनिशिएटिव को सपोर्ट किया और इस रिजॉल्व को प्राइम मिनिस्टर की कि ज़ीरो टॉलरेंस, किसी जगह भी किसी अदारे में भी कोई मुकद्दस गाय नहीं। अब चूंकि ये हुकूमत का मौक़िफ़ है और हुकूमत ये रेफरेंस दाखिल कर चुकी है, इसके ऊपर पैमरा की हिदायत के मुताबिक हम बात नहीं कर सकते और हम करेंगे भी नहीं। लेकिन अब जवाब कौन देगा इसका? तो आज अमानुल्लाह किंडरानी साहब जो कि सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हैं, उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। ज़रा वो भी सुन लीजिए, क्योंकि उन्होंने जो इंदिया दिया है हुकूमत के लिए वो काफ़ी ख़तरनाक भी है और आंखें खोल देने के लिए काफ़ी भी है। ज़रा सुनिएगा कि उन्होंने क्या कहा। काजी फाज ईसा को आपके सामने शिकार के तौर पर पेश होने नहीं देंगे। हम अकाउंटेबिलिटी के खिलाफ नहीं हैं, हम सिर्फ इम्तियाजी सलूक और बदनीयती पर मबनी इकदाम के खिलाफ हैं। ऐसे शख्स के खिलाफ कार्रवाई होगी तो कौम उठेगी, वकला सीना सिपर होंगे। जस्टिस काजी फाज ईसा के मामले में पूरी कौम वकला सीसा पिलाई हुई दीवार बन चुके हैं। अब रिवायती एहतजाज या शायरा दस्तूर पर जलूस या अदालती कार्रवाई की बाइकाट नहीं होगी। अब एहतजाज अदालतों के अंदर होगा। अब अदालती बाइकाट की बजाय अदालतों पर ताले लगाए जाएंगे। अब वकला सड़कों पर नहीं होंगे, मुजरम सड़कों पर घसीटे जाएंगे। 14 जून को हुकूमत डंडे नहीं गोलियां आजमाए, हम पीठ नहीं सीने आजमाएंगे। जस्टिस काजी फाज ईसा के खिलाफ रेफरेंस को हम अदालत के अंदर आग लगा। ये बहुत ही अहम बात उन्होंने की है। और सुप्रीम कोर्ट बार के सदर जब कोई बात करते हैं तो वो अकेले नहीं होते, उनके पीछे पूरी पाकिस्तान की जो बार काउंसिल्स हैं वो भी खड़ी होती हैं। और चूंकि हुकूमत ने कहा कि कोई मुकद्दस गाय नहीं है, तो हम उनसे ये ज़रूर पूछेंगे कि क्यों एहतसाब नहीं हो सकता सुप्रीम कोर्ट के जजेस का। वो हमारे साथ होंगे प्रोग्राम में, उनसे बात करेंगे। और इसके साथ साथ आज तहरीक इंसाफ जो काबीना का इजलास था उसमें तकरीबन 8 जो मेन वज़रा थे वो इसमें शरीक नहीं हुए। और वीकेंड के ऊपर जनाब फवाद
चौधरी साहब के जो स्टेटमेंट्स थे उनकी तरफ से भी काफ़ी कुछ कहा गया है, कुछ मुंतखब और गैर मुंतखब लोगों की बात हुई थी, उसके ऊपर भी बात करेंगे कि क्या पीटीआई में सब कुछ अच्छा है या ये जो बयान फवाद चौधरी साहब ने दिया जिसके बाद आज प्राइम मिनिस्टर ने कोर कमेटी भी जो है उसका इजलास तलब कर लिया, एक तवील अरसे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी आज मिलने जा रही है, तो इसका क्या असर होगा पीटीआई के अंदर, ये सब कुछ क्यों हो रहा है, इसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे। और ईद के बाद का जो एक पेश मंज़र हमें नज़र आ रहा है उसके ऊपर भी बात करेंगे, जिसमें कि 2 बड़ी गिरफ्तारियों की बात भी हो रही है। हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब ज़ियाउद्दीन साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सीनियर तरीन तज्ज़ियाकार भी हैं, हमारे बहुत मारूफ और काबिल इज़्ज़त सहाफ़ी भी हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब, जाने माने हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा भी हैं और गवर्नर भी सिंध के रहे हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी भी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ जनाब अली मोहम्मद खान साहब हैं जो कि वज़ीर ममलकत बराए पार्लिमानी उमूर हैं और मर्दान से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब टेलीफोन स्काइप पे आने का। सो प्रोग्राम के आगाज़ से पहले अमानुल्लाह साहब से बात कर लें तो बेहतर होगा। अस्सलाम वालेकुम किमरानी साहब। वालेकुम सलाम मैडम, खैरियत हैं आप? जी बिल्कुल ठीक ठाक। किमरान साहब ये आपने तो बड़ा ज़बरदस्त आज ये कह दिया कि ताले लगाएंगे, यानी बिल्कुल मुख्तलिफ एहतजाज की आपने कॉल दी है, कोई जलसे जुलूस नहीं होंगे, कोई पहले की तरह की जो तहरीक थी वो नहीं चलेगी बल्कि ताले लग जाएंगे। क्या आपके ख्याल में ये मौसर आपकी होगी कार्रवाई जिससे कि कोई प्रेशर बिल्डअप होगा या नहीं? देखिए मैडम, जिस तरह की कार्रवाई होगी उस तरह का रद्द-ए-अमल होगा। जो शख्स काजी फायद ईसा है, आपको पैमरा की पाबंदियां जरूर है, मगर इस हवाले से नहीं, उसके जात के नाम तुम ले सकते, डिफरेंस की बात करें या न करें, मगर बात है कि उसकी शख्सियत के हवाले से किसी को कोई शुबा नहीं है। और फिर जिस किस्म का इकदाम किया गया है वो भी आपके सामने मीडिया में आ चुका, मैं नहीं दोहराऊंगा। और जिन लोगों के सामने उसको पेश किया जा रहा है उनका किरदार आपके सामने है कि जब यहाँ एक वज़ीर-ए-आज़म को फांसी दी गई और इसके बाद एक जज साहब ने कहा कि हमें दबाव था इसलिए हमने फांसी का आर्डर किया, यानी ये खुद तस्लीम किया एक सुप्रीम कोर्ट के जज ने, जब 7 जजों में से 3 जजों ने उसको अक्यूट किया था जुल्फ़िकार भुट्टो को, 4 ने फांसी की सजा दी और 4 में से एक ने कहा कि हम पर दबाव था, हमने दबाव की वजह से फांसी दी। आप इस अदलिया के सामने आप कहते इस प्रोसेस को चलने दें, वो उसको कत्ल करें और फांसी दे दें किसी को और इसके बाद आप एहतजाज करें, एक बात। दूसरी बात, हम जब कहते हैं बदनीयती और उसके अंदर जो इम्तियाजी सलूक है उसका रवैया आप देख लें। 350 इस वक्त कंप्लेंट सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के सामने है, जिसमें 3 सुप्रीम कोर्ट जज के नाम भी शामिल है, जिनके उम्र के अंदर फर्क है, जिन्होंने अकरबा परोली की हुई है। या ऐसे जज भी गुजरे जिन्हें अपने बेटे की खातिर, जो सुप्रीम कोर्ट के वकील के 10 साल का तजर्बा होना चाहिए हाई कोर्ट के वकील के, उन्होंने कम करके 7 साल कर दिया, अपने बेगम को जज बना दिया। ऐसे जज आपके सामने मौजूद, आप कहते हैं काजी जैसे आदमी को उनके सामने शिकार के तौर पर पेश किया जाए और हम ड्यू प्रोसेस को तस्लीम लेकिन करें। ऐसा क्यों होगा किमरानी साहब, इसके पीछे क्या है? क्यों चाहा जाएगा कि काजी फायद ईसा जैसे ऑनरेबल दयानतदार अपराइट जज जो है, जिनकी के सब गवाही देते हैं, उनके खिलाफ ये कार्रवाई की जाए? क्यों ऐसा चाहा जाएगा? मैडम गुजारिश है हमारे पाकिस्तान की तारीख के, तो माशाल्लाह पाकिस्तान तो हमारी रियासत हमारी माँ है, उसके बारे में बात नहीं करते, मगर जो हमारा निज़ाम चल रहा है वो आपके सामने है। यहाँ पर चीफ जस्टिस इरशाद हसन खान भी रहे, जस्टिस मुनीर भी रहे, अब वो भी जज थे। हम जजों के जो तारीख है वो कोई अच्छी या शफाफ और शानदार नहीं है। यहाँ पर जो रसाकशी है इक़्तिदार की, उसके अंदर एक तबका ऐसा है, वो चाहते हैं कि हम खुशामद में सबसे आगे जाएं। जो शख्स खुशामद न करे, जो शख्स किसी के सामने सर न हो, जो शख्स खुदा के अलावा किसी से न डरता हो, ऐसे अफराद को बर्दाश्त नहीं किया जाता। लेकिन किरदारी साहब, ये कोई मुकद्दस गाय तो कोई नहीं, जैसे अभी फिरदौस आशिक साहिबा कह रही थी कि कोई मुकद्दस गाय तो नहीं, सबका एहतसाब होना चाहिए। 350 कंप्लेंट है उन गायों के खिलाफ, उन गायों को सामने लाए, हम प्रोसिक्यूटर बनते हैं। हमने कब जजों की हिमायत की है? हम आज भी हिमायत नहीं कर रहे, जज की हिमायत नहीं कर रहे, हम असूल की बात कर रहे हैं। हमें काजी ईसा के जात से कोई हमदर्दी नहीं है, हमें उनके असूलों से हमदर्दी है। जो उसका स्टैंड है उसके ऊपर हमदर्दी है, जो उसका इंसाफ है उससे हमदर्दी है। हम तो कल जजों को लाएं बेनकाब करें, जिनके खिलाफ 350 कंप्लेंट, जिसमें 3 सुप्रीम कोर्ट के जज भी शामिल है, जिसमें हाई कोर्ट के जजों के कंप्लेंट है, अकरबा परोरी के केसेस हैं, उनके खिलाफ तो इससे तो अदलिया तकसीम होगी, फिर इससे तो कहते हैं फिरदौस आशिक अवान को पैगाम दे दे, ले आओ 350 कंप्लेंट है, तुमने उनको क्यों नहीं उठाया?
या से एक ही कंप्लेंट उनके पास आया था जो कानून कायदे के मुताबिक उन्होंने प्रोसेस किया? ये तो टैक्स वालों का काम था, इनका काम तो नहीं था। ये तो काजी के ऊपर तो कोई इल्जाम है, ये तो मामला जो है कंसीलमेंट का है तो उसके बेगम के खिलाफ होना चाहिए। बेगम कोई सरकारी मुलाजिम नहीं है, वो खुद इंडिपेंडेंट है खातून। और केस कौन सा बनाया उन्होंने? हम कहते हैं जो 350 कंप्लेंट है। तो आप ईद के बाद, आप कह रहे हैं ईद के बाद हम 14 तारीख को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जब इजलास होगा तो आप अदालतों को ताले लगा देंगे, काजी साहब को पेश नहीं होने अदालतों को भी ताले लगाएंगे, उस रेफरेंस को भी अदालत के सामने आग लगाएंगे और हम उस वक्त तक नहीं उठेंगे जब इस रेफरेंस को दफन न करें, चाहे हुकूमत वापस ले ले, चाहे जुडिशरी उसको वापस ले ले। बहुत शुक्रिया किमरानी साहब, सर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच किमरानी साहब वक्त देने का। ज़िया साहब, आपको क्या लगता है कि ये तो मामलात, कुछ लोग कहते हैं 2007 तक, कुछ कहते हैं मुख्तलिफ, क्योंकि आज फिरदौस आशिक साहिबा ने कहा कि अदलिया करेगी, हमने तो कुछ नहीं किया, अदलिया फैसला करेगी, अगर कोई गलत है सही है, तो उन्होंने सारा कुछ अदलिया पे छोड़ दिया है, हम तो ज़्यादा इस पे बात भी नहीं कर सकते हैं। जी हाँ, बात तो नहीं करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि सब जुडिस मामला है। और जिस तरह से भुट्टो साहब की बात की थी, उस वक्त भी जब जजमेंट आया था भुट्टो साहब के खिलाफ, आधी से ज़्यादा ज़माने की जो पॉपुलेशन थी पाकिस्तान की, उनको उस ज़माने के इस्टेब्लिशमेंट ने कन्विंस करवा दिया था यूजिंग पीटीवी, यूजिंग पीबीसी, यूजिंग प्राइवेट सेक्टर की जो अखबार, के वाकई ये मुजरिम है, ये कन्विंस करवा दिया था। लेकिन रफ्ता रफ्ता लोगों ने, कौम ने इस चीज़ को रिजेक्ट कर दिया कि भाई ये तो जुडिशल मर्डर था। आज भी जो है सारे जो पीटीआई की लीडरशिप को ले लें या पीएमएलएन की लीडरशिप को ले लें या जुडिशरी में भी किसी को भी उठा लें, अभी जो बार काउंसिल के जो चीफ ने कहा कि वो जुडिशल मर्डर था, कोई मानने के लिए तैयार ही नहीं था कि उन्होंने कोई ऐसी बात की थी जिसकी वजह से उन्हें फांसी मिलनी चाहिए। ठीक इसी तरह से इन्हें, अगर आप चले जाएं उस तरफ, अपने फैज़ाबाद वाले जजमेंट पे चले जाएं, आज की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, फैज़ाबाद की जजमेंट की बात कर रहा हूँ, तो उस जजमेंट में जो कुछ भी लिखा गया था उस जजमेंट में, तो उसके बाद तो ये होना ही था। तो ये नविश्ता दीवार था। अच्छा ज़ुबैर साहब, आपको क्या लगता है कि क्यों अब आप लोग भी कहते हैं कि हमने तहरीक चलानी है, वकला भी होंगे, अपोजिशन सारी की सारी इकट्ठी हो रही है, मौलाना भी कह रहे हैं कि ईद के बाद मिलियन मार्च होगा, आप कैसे टफ टाइम दे सकेंगे इस गवर्नमेंट को? जाहिर है कि ये इस वक्त की जो सियासी तरतीब देखी जाए तो उसमें ये हुकूमत का पलड़ा आपके ऊपर भारी है। एक तो मैं जो आपने सुनाया था फिरदौस आशिक अवान का, और उन्होंने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन का हवाला दिया था और ये भुट्टो साहब ही का बनाया हुआ कानून है जिसके तहत वो रेफरेंस भेजा गया है। तो मुझे सवाल है, अली मोहम्मद साहब बैठे हुए हैं, वो जवाब दे सकेंगे कि इसी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न के तहत इफ्तिखार चौधरी के खिलाफ रेफरेंस भेजा था और इमरान खान उस वक्त कहाँ खड़े थे? उस वक्त वो कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन के साथ खड़े थे या इफ्तिखार चौधरी के साथ? वो सबसे पहले शख्स थे जो कि सुप्रीम कोर्ट के बाहर आए थे, हमने विटनेस किया, हम वहां पे मौजूद थे जब सुप्रीम कोर्ट के बाहर इमरान खान साहब तने तन्हा अकेले इमरान खान तो खुद जी इमरान खान तो खुद क्रेडिट देते हैं कि उन्होंने, और कोई शक नहीं है कि भरपूर उसमें जद्दोजहद में हिस्सा लिया था। तो बात यह है कि आप, पहली बात यह है कि एक टैक्स का अगर कोई इशू है, मैं तो जी थोड़ा सा फाइनेंशियल बैकग्राउंड के तहत मुझे तो पहले हुकूमत वाले जवाब बेसिक देते। पहली चीज़ ये है कि अगर कोई टैक्स में कोई गलती नज़र आती है, और अगर इस केस में नज़र आई, तो क्या उनकी बेगम से टैक्स अथॉरिटीज़ ने कोई सवाल जवाब किए? क्या उन्होंने कोई कार्रवाई की जिसके बाद तमाम ऑप्शंस एग्जॉस्ट करने के बाद ज़ुबैर साहब हम चूंकि मंदरजात को डिस्कस नहीं कर सकते, हम मंदरजात को डिस्कस नहीं कर सकते, ये तो फिरदौस साहिबा ने खुद चूंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा तो हमने चलाया है। एक ड्यू बिल्कुल, जब ड्यू प्रोसेस होता है ना, ये तो सबके लिए है। आसमां कल को मुझे और आपको भी कोई अगर कोई कहेगा तो मैं कहूँगा ड्यू प्रोसेस फॉलो करें ना, ड्यू प्रोसेस फॉलो करना चाहिए। और दूसरी बात जो अभी सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट ने बिल्कुल सही कहा था कि अगर 350 केसेस हैं जिसमें जजेस के भी केसेस हैं, तो वो ये हमें अगर वजाहत कर दी जाए कि वो 350 केसेस क्यों नहीं पहले टेकअप किए जा रहे। ये एक पर्टिकुलर केस जैसे ही आया वैसे ही 14 तारीख रख दी गई,
اور کیا پریزیڈنٹ صاحب نے وہ تمام سوال جواب کیے اپنے آپ کو علی محمد خان صاحب سے پوچھ لیتے ہیں زبیر صاحب جو آپ نے سوال رکھا ہے کہ تحریک انصاف کی پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن کیا ہے اس طرح کے کیسز پہ اس کیس پہ اور کیبنٹ میں آج کیا بات ہوئی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ سب کو پیشگی عید مبارک جی. ہو سکتا ہے انشاءاللہ ایک دن دو دن میں چاند نظر آ جائے کسی نہ کسی کو تو نظر آ ہی جائے گا. جی ہاں اچھا جی پہلے میں آپ کو ایک عرض کر دوں, میرا ایک اصول ہے کابینہ کی جو کاروائی ہوتی ہے اس پہ میں میڈیا میں بحث نہیں کرتا. ہاں وہ چیزیں جو ہمارا کوئی بھی انفارمیشن منسٹر آف دا ڈے پبلک کر دے, اگر وہ پبلک کر دیا ہے تو پھر اس پہ میں بات کروں گا, کیونکہ اس ایشو پہ ہماری انفارمیشن ایڈوائزر صاحبہ جو ہیں وہ بات کر چکی ہیں, اس لیے میں اس پہ بات کروں گا. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ کیبنٹ کا اس ایشو سے کیس سے کوئی تعلق نہ تھا نہ ہے, لیکن صرف انفارمیشن کے لیے بتایا گیا. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیشہ اپوزیشن کی طرف سے بھی یہ بات کی جاتی تھی کہ یہاں اس ملک میں طاقتور لوگوں کا, جج صاحبان کا, جرنیل صاحبان کا احتساب نہیں ہوتا. میں سمجھتا ہوں اس کی ابتدا بھی ہو گئی, بہت سخت سزائیں سنائی گئیں کچھ سابقہ آرم فورسز کے آفیسرز کو, اور اب یہ اس طرف بھی بات آئی ہے. چونکہ مندرجات پہ نہیں جا سکتے, ڈیٹیل میں نہیں جا سکتے, صرف اتنا ہے کہ کچھ اثاثے ایسے شاید نکلے ہیں پاکستان سے باہر محترم جج صاحب کے فیملی کے, جو انہوں نے واضح نہیں کیے. میں سمجھتا ہوں کہ سوال تو سب سے ہو سکتا ہے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے بھی ہوا تھا, اگر ان سے بھی ہو گیا ہے تو جواب دے دینا چاہیے. میں ایز اے وکیل آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ ہمیں بالکل احتساب کے لیے وکلاء کو, جج صاحبان سب کو تیار رہنا چاہیے. اس بات میں دم ہے. یہ جو سپریم کورٹ بار کے صدر صاحب نے بات کی ہے کہ باقی بھی کیسز ہیں, میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل ان کو بھی وہ ٹیک اپ کرے. اگر اس طرح کی بات آتی ہے سپریم کورٹ بار کے صدر صاحب سے, یہ احتساب کی بات چلنی ہے, جج صاحب سے سوالات کیے جا رہے ہیں, ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ ان سے بھی پوچھا جائے تو یہ اچھی بات ہوگی. لیکن اگر یہ کہا جائے, اچھا خان صاحب ایک سوال پوچھ لوں, یہ کیبنٹ میں ریفرنس جو ہے یہ پیش کیا جاتا ہے داخل کرنے سے پہلے, کیونکہ حکومت ریفرنس دائر کرتی ہے. ہمیں یاد ہے کہ چودھری افتخار صاحب کے کیس میں کیا تھا کیبنٹ کے, جی پرائم منسٹر نے پیش کیا تھا, تو آپ کے ہاں یہ پیش ہوا یا نہیں ہوا؟ دیکھیے کابینہ کا ریفرنس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, نہ کابینہ کے اپروول کی اس کی کوئی ضرورت ہوتی ہے. یہ بیسیکلی جاتا ہے لا منسٹری سے, جو آپ کو انفارمیشن آتی ہے آپ کے ٹیکس سورسز سے یا کسی بھی سورسز سے آتی ہے. ایک چیز میں بڑا مجھے یہ عجیب سا لگا کہ جو صدر صاحب نے بات کی کہ ہم آگ لگا دیں گے یا تالے لگا دیں گے. میں سمجھتا ہوں ایز اے وکیل ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ سوال پوچھ کے ان سے زیادتی ہو رہی ہے تو آپ اپنا موقف دیں, لیکن ان سے سوال پوچھنا, میں سمجھتا ہوں سب سے سوال پوچھا جانا چاہیے. there should be no holy cows. اس بات کے بالکل میں حق میں ہوں کہ جو باقی 350 کیسز ہیں اس کا بھی جو ہے احتساب ہو. اچھا زبیر صاحب, کیوں کابینہ کو نہیں پتا ہونا چاہیے؟ جنرل مشرف ایک ڈکٹیٹر تھے, اس کے باوجود انہوں نے کابینہ کو پرائم منسٹر سے کہا آپ بریف کریں, اور اس کے بعد خبریں نکلی. مجھے یاد ہے وسیع ظفر صاحب اس وقت لا منسٹر تھے اور ہم نے خبریں بریک کی تھی. تو کیوں اس کابینہ کو یہ نہیں پتا تھا کہ وزیر قانون صاحب جو ہے وہ صدر صاحب کو ریفرنس بھیج رہے ہیں؟ حالانکہ اس کے بعد آسپا ایک 2013 یا 2014 میں سپریم کورٹ نے ایک کیس میں فیصلہ کیا کہ وزیر اعظم کا کوئی فیصلہ نہیں ہوتا, کابینہ کا فیصلہ ہوتا ہے. اور اسی وجہ سے بہت سے جو کیبنٹ کمیٹیز ہیں, جس طرح ECC ہے, علی محمد صاحب کو بھی پتہ ہوگا, اس میں پہلے فیصلے ہو جاتے تھے. ECC حالانکہ پوزیشن یہ تھی اکنامک کوارڈینیشن کمیٹی آف دا کیبنٹ, لیکن سپریم کورٹ نے کہا کہ جی وہ فیصلہ منظور ہوگا کیبنٹ سے, پوری کیبنٹ سے. اور اسی طرح سے وزیر اعظم کا کوئی فیصلہ نہیں ہوتا انڈیویجول, حکومت کا فیصلہ ہوتا ہے. جب وزیر اعظم نے سجیسٹ کیا, ریکمینڈ کیا پریزیڈنٹ کو, تو اب میرا تو بالکل کلیئر موقف ہے کہ ان کو کابینہ سے اپروول لے کے کرنا چاہیے تھا, کیونکہ وزیر اعظم خود کچھ بھی نہیں ریپرزینٹ کرتے, وہ اپنی کابینہ کے تھرو ریپرزینٹ کرتے ہیں حکومت کی پوزیشن. جی خان This is not a policy decision. اچھا, یہ کوئی پالیسی ڈیسیجن نہیں ہے. ٹھیک. This is an automatic process of law جس میں کابینہ کی اپروول کی ضرورت نہیں ہوتی.
کہ جیسے ہی کوئی ایسا ایشو آتا ہے، کیا جج صاحبان کوئی، میں بڑے ادب سے عرض کر رہا ہوں جی کیا جج صاحبان یا کوئی بھی طاقتور شخص کوئی بہت خاص آدمی ہوتا ہے کہ اس کے لیے کابینہ اپروول دے؟ جیسے ہی ایسا کوئی ایشو آتا ہے وہ ڈیو پروسیس میں چلتا ہے جس میں لا منسٹری، پریزیڈنشل آفس، پرائم منسٹر آفس انوالو ہوتا ہے. دس از ناٹ اے ڈیسیجن جو کابینہ اس کی اپروول دے. نمبر 1. نمبر 2، علی نے وہ آنسر نہیں کیا آسما میرا کوسچن. اس کا تقابلی جائزہ لے گا. آخری بات جی جو مشرف صاحب والا ایشو تھا، مجھے آج بھی یاد ہے، اس زمانے میں لا کا طالب علم تھا، اور وہ تو آپٹکس ہی اور تھے نا. وہ تو اس وقت کی چیف جسٹس صاحب کو بلایا گیا، پوری دنیا نے وہ آپٹکس دیکھے، ان کو بلایا مشرف صاحب نے، ان کو استعفے کے لیے کہا. ٹھیک ہے، آپ اس کے ساتھ اس کو نہیں کمپیئر کرتے، لیکن لا آپ کہہ رہے ہیں کہ ضروری نہیں ہے. سوالات ہیں، کبھی آپ کی پراپرٹی ہے اس کا جواب. آپ کا ویسے پارٹی کا کیا موقف کیا ہے؟ جو زبیر صاحب پوچھ رہے تھے کہ پی ٹی آئی کہاں سٹینڈ کرتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ ججوں کا احتساب ہو، ایز اے پارٹی، ایز اے پولیٹیکل پارٹی چاہتی ہے کہ احتساب ہو؟ کیوں نہیں چاہتی؟ لیکن دیکھیں احتساب کی، سوری آسما، نہیں میں کچھ اور تحریک انصاف ووٹ لے کے آئی ہے. جج کا احتساب کیوں نہ ہو، جرنیل کا کیوں نہ ہو، کیا صرف سیاستدان عام آدمی کا ہوگا؟ ٹھیک بات ہے، بالکل صحیح ہے. اچھا سوال کچھ اور تھا زبیر صاحب کا، لیکن جی زبیر صاحب پوچھ لیں جلدی سے، پھر میں میرا اثر آپ سوال کے کچھ پاس اور. آتا ہوں. ہاں جی میرا سوال یہ تھا کہ دیکھیں ریفرنس دائر کیا گیا تھا جنرل پرویز مشرف کی طرف سے افتخار چودھری کے خلاف، ریفرنس دائر کیا گیا تھا، سپریم جوڈیشل کونسل میں گیا تھا، اس میں بھی وہی قانون استعمال کیا گیا تھا جو آج قانون استعمال کیا گیا ہے. سو آج حکومت کا موقف یہ ہے کہ ہم نے تو قانون کے تحت کیا، اس وقت بھی قانون کے تحت کیا تھا، لیکن عمران خان اس وقت دوسری طرف کھڑے تھے، ادھر کھڑے تھے جہاں اب بھی ہم کھڑے ہیں. اب بھی ہم وہی ہمارا کنسرن ہے کہ یہ آپ کی انٹینٹ جو ہے، آپ کی انٹینٹ، سن تو لیں سر، سن تو لیں، آپ کی انٹینٹ جو ہے وہ اب اس وقت بھی غلط تھی، سوری ابھی آپ کی انٹینٹ خراب ہے. آپ ایک اسپیسیفک جج جس نے ایک فیصلہ دیا تھا جو آپ کو اس سے خوشی اچھا نہیں تھی، زبیر صاحب اور ہمیں میں پتا بریک تھا پہ کہ جا رہے آپ ہیں، چونکہ کسی نہ میں کسی کوئکلی طرح ضیاء بدلہ صاحب لیں سے گے. بھی میں پوچھ لوں. ضیاء صاحب کوئکلی مجھے چونکہ بریک کا بار بار کہا بریک کے بعد آ جاؤں تو زیادہ مناسب ہوگا. ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں، لیکن جو غیر منتخب لوگوں کی فواد چودھری صاحب نے بات کی، اور لا منسٹر بھی ظاہر ہے منتخب تو نہیں ہے، تو کیا پی ٹی آئی گورنمنٹ کوئی پیغام دینا چاہ رہی تھی؟ یہ بات سب اس پورے تناظر کے اندر اس کے اوپر ضرور بات کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ہم ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. فواد چودھری صاحب نے تو کافی دھوم دھڑکا مچا دیا ضیاء صاحب، لیکن پچھلی بات کے ریفرنس میں اور پھر جو غیر منتخب لوگوں کی بات خود فواد نے کی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب سے بڑا پرابلم ہے اس وقت؟ ہاں، یہ تو اس وقت پرابلم ہوگا ودن پی ٹی آئی کہ یہ کیا ہو گیا کہ 20-22 سال تک عمران خان صاحب اور ان کے ساتھی اسٹرگل کرتے رہیں اور الیکشن جیت جائیں اور حکومت بھی بنا لیں، اور اس کے بعد ایک ودن 10 منتھس دیکھا جا رہا ہے کہ وہ سارے جو ان کے ساتھ انہوں نے اسٹرگل کیا تھا وہ تو پیچھے رہ گئے، اور یہ ڈیسیشن میکر جو سامنے آ رہے ہیں وہ ہیں جو کبھی پی ٹی آئی میں نظر نہیں آ رہے تھے. ایون ڈیورنگ دا الیکشن بہت سے ایسے لوگ جو پی ٹی آئی میں جنہوں نے جوائن کیا تھا وہ ایسے تھے جو دوسرے پارٹیوں کے تھے، پیپلز پارٹی کا کوئی تھا، تو ان کا بھی کوئی پی ٹی آئی کے ساتھ ایڈیولوجیکل کوئی نظریاتی جو ہے نا وہ ایسوسیشن نہیں تھی. یہ کسی نے کہا ان کو کہا کہ جوائن کر جاؤ کیونکہ حکومت بننے والی ہے. میں آپ کو سنوا دوں جو فواد نے کہا ہے. جی جی آپ ذرا سنیے گا جو فواد چودھری صاحب نے ویکینڈ پہ جو بیانات دیے، سما ٹی وی کو انٹرویو دیا، ذرا سنیے گا. ابھی تک میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری بڑی سیاسی کمزوریاں رہی ہیں فیصلوں میں. کئی امپورٹنٹ فیصلے ہو جاتے ہیں، ان کا پتہ نہیں چلتا، اور اس وقت ایک نان الیکٹڈ لوگوں کی اور الیکٹڈ لوگوں کی بھی ایک آئی ووڈ سے کہ ایک سرد جنگ جو ہے وہ ہے، اور نان الیکٹڈ لوگوں کے اوپر کافی جو ہے وہ آبجیکشنز ہیں، اس کو بھی اہمیت دینے کی ضرورت ہے. الٹیمیٹلی الیکٹڈ لوگ فیصلے کرتے ہیں، نان الیکٹڈ لوگ جو ہیں وہ فیصلے نہیں کرتے. فوج پاکستان میں بڑی طاقتور ہے، کوئی شبہ ہی نہیں اس میں، سب سے آرگنائزڈ انسٹیٹیوشن ہے. اب آگے چلیے، کیا فوج پاکستان کو چلا سکتی ہے؟ آنسر از نو. پاکستان کو سولن حکومت نے، سول اداروں نے چلانا ہے. فوج کو کیا کرنا چاہیے؟ سول اداروں کو طاقتور کرنے کے لیے اپنا رول ادا کرنا چاہیے، اور اگر فوج یہ رول فیصلہ کر لے کہ انہوں نے یہ رول نہیں ادا کرنا تو کوئی پاکستان میں سول ادارے تگڑے نہیں ہوں. فوج کو اگر آپ سامنے رکھیں گے انٹرنیشنل سٹیج کے اوپر، ملک کو اس کا امیج پرابلم آتا ہے. سولین فیسز سامنے ہوں، اس کا ایک اور امپیکٹ جاتا ہے. سر یہ تو بہت زیادہ بات کہہ رہے ہیں. لیکن نا فوج جو ہے انسٹرومنٹ آف گورننس ہے.
جیسا سول سروس ہے, جیسی جوڈیشری ہے, یہ سارے پولیس ہے, لیکن یہ کہا کہ انسٹرومنٹ آف گورننس اگر یہ خود گورن کرنے کے لیے آ جائے تو کیسے گورن کر پائیں تو گے؟ یہ فواد کو کیوں کہنا پڑا, فواد چودھری صاحب کو یہ بات کیوں کہنا پڑی؟ یہ فواد چودھری صاحب مطلب یہ خود ہی بتا سکتے ہیں کہ ان کو کس نے کہا کہ یہ باتیں کریں, لیکن پی ٹی آئی کی جو اپروچ رہی ہے بیفور الیکشن اور الیکشن سے پہلے, میرا جہاں تک خیال ہے کہ 2-3 سال پیچھے چلے جائیں تو اپروچ ان کا بھی یہی رہا ہے کہ فوج کا کوئی کام نہیں ہے کہ بھیا آ کے آپ حکومت کریں یا آپ پریس کانفرنسز, یعنی فارن پالیسی بھی پریس کانفرنس کریں, ایجوکیشن پہ بھی, انٹیریئر پہ بھی, یعنی ایجوکیشن پہ بھی, تو یہ فوج کا کام نہیں ہے. زبیر صاحب یہ تو دیکھیں آپ کی جماعت بھی یہ اسی طرح کی بات کرتی تھی, پیپلز پارٹی بھی یہ بات کرتی تھی, لیکن ایک بات تو مانیں کہ یہ خان صاحب کے وزیر ہیں, کابینہ کے اہم رکن ہیں, فیس آف پاکستان تحریک انصاف ہیں, کسی اور جماعت سے مطلب الیکٹ ہو کے نہیں آئے, بعد میں نہیں آئے, ان کا یہ کہنا یہ پیغام ہے کسی کو آپ کے خیال میں؟ میرا خیال ہے ایک تو چیز واضح ہوتی ہے کہ فواد چودھری صاحب کافی ناخوش ہیں تمام پروسیس سے, چاہے وہ فیصلہ سازی ہے پی ٹی آئی کے اندر, حکومت کے اندر, چاہے وہ رول ہے نان الیکٹڈ. وہ خاص طور پر میرا خیال ہے نعیم الحق کا پہلے ذکر کرتے تھے, وہ تو کھل کے کرتے تھے, پھر اس کے بعد سے تو بہت سے چینجز ہو گئے, جس طرح حفیظ شیخ آ گئے اور ڈاکٹر ارشد ہیں, رزاق داؤد ہیں, جو کی فیصلے کر رہے ہیں آپ کے جو اکانومی کے حوالے سے. وہ تمام وہ لوگ ہیں جو الیکٹڈ نہیں ہیں, اور صرف یہ نہیں ہے کہ الیکٹڈ نہیں ہیں, ان کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس آئیڈیالوجی سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو ایک تو سیریس وہ بات ہے. دوسری جو بات انہوں نے کی ہے فوج کے حوالے سے, ظاہر ہے بالکل ٹھیک بات کی ہے, لیکن فار اے سٹنگ منسٹر یو نیڈ لاٹ آف گٹس ٹو سے آل آف دیز تھنگس. اور اس پہ کوئی خراب بات نہیں ہے, ظاہر ہے انہوں نے پاکستان کے آئین کے حوالے سے جو رستہ ڈیفائن کیا گیا ہے اسی کی بات کی ہے, اور اس کو لے کے اگر کوئی اور مطلب نکالے تو میرا خیال ہے غلط ہوگا اور جائز نہیں ہوگا. خان صاحب ہمیں اس قسم کی ڈیبیٹ سے گھبرانا نہیں چاہیے. جی آپ بھی کیبنٹ منسٹر ہیں, شروع دن سے پی ٹی آئی کے اندر ہیں, آپ اتفاق کرتے ہیں کہ اس وقت آپ کی جماعت کے اوپر جو ہے وہ غیر تحریک انصاف, غیر منتخب لوگوں کا ایک قبضہ سا ہے, آپ بھی متفق ہے فواد چودھری صاحب سے؟ دیکھیں دو باتیں ہیں. نمبر 1, میں کبھی بھی یہ بات پسند نہیں کرتا کہ اپنے کیبنٹ کولیگ کے بارے میں میڈیا میں بات کروں. میرے بارے میں اگر کبھی کسی نے کی ہے مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے, لیکن میں خود احتیاط کرتا ہوں, کیونکہ آپ ایک ٹیم ہوتے ہیں اور آپ یو آر پارٹ آف ون ٹیم. بڑا اچھا لگتا ہے کہ آپ میڈیا میں آ کے اپنے ساتھیوں کے بارے میں بات کریں. ہاں اس بات کی میں نفی ضرور کروں گا کہ فیصلے جو ہیں کوئی غیر منتخب یا منتخب کر رہے ہیں, فیصلے وزیر اعظم صاحب اور کابینہ کر رہی ہے, اور ہمیشہ سے کابینہ میں کچھ ٹیکنوکریٹس ہوتے ہیں اور کچھ الیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں. میاں صاحب کی بھی حکومت میں ایسا رہا, گیلانی صاحب کی بھی ایسے رہا, مشرف صاحب کی بھی ایسے ہی رہا. اب یہاں پہ یہ بات میں سمجھتا ہوں نامناسب ہے کہ فیصلے ہو جاتے ہیں, میں نہیں پتہ لگتا. میں جب سے پی ٹی آئی میں ہوں میں نے کور کمیٹی میں دیکھا اور سینٹرل ایگزیکٹو میں, اور وہی رجحان خان صاحب یہاں کیبنٹ میں بھی لے کے آئے. ایک زمانہ وہ تھا کہ 8 مہینے میاں صاحب کی کابینہ کی میٹنگ نہیں ہوتی تھی, بعد حسن فواد صاحب منسٹرز کو ڈائریکشن دیتے تھے اور ان کی ڈائریکشن پہ یا مریم بی بی کی ڈائریکشن پہ حکومت چلتی تھی. اس وقت تو ہر ہفتے, یعنی کہ آج آپ دیکھیں روٹین میں ہماری میٹنگ ہوتی ہے ٹیوزڈے کو, کیونکہ عید کا سما ہے اس لیے ایک دن پہلے رکھ کے آج بھی کوئی 12-14 پوائنٹس پہ مشاورت ہوئی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ جتنی وسیع مشاورت عمران خان صاحب کرتے ہیں اس کے بعد بھی اگر یہ گلہ کرے, میں سمجھتا ہوں we have to put our trust in our leader. اچھا, مگر ہماری اطلاعات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ ناراض ہیں آپ کی جماعت کے. ایک بڑا طبقہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ الیکٹ ہو کے آیا ہے وہ ناراض ہے کہ فیصلے کہیں اور سے ہو رہے ہیں. زبیر صاحب آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں, کیونکہ یہ بات تو انہوں نے صحیح کی کہ جتنی کیبنٹ میٹنگز خان صاحب کر رہے ہیں اور جس طرح کی سیاست خان صاحب کر رہے ہیں, کیونکہ اگر یہ بات فواد چودھری صاحب نے کہی ہے تو ظاہر ہے کہ پرائم منسٹر کے علم میں لائے بنا تو ایسی بات نہیں ہو سکتی. تو یہ پھر کیا پیغام ہے اور کس کو؟ دیکھیں جو چیز پازیٹیو ہے کہ کابینہ کی میٹنگز ریگولرلی ہوتی ہیں وہ اپریشیٹ کرنی چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ اس چیز کے پیچھے چھپ نہیں سکتے کہ جو سب سے امپورٹنٹ منسٹریز ہیں
جس سے پاکستان کے عوام کا مستقبل کا تعلق ہے اور وہ روزمرہ کے بھی فیصلے ہوتے ہیں، اس میں عمران خان کا کہاں سے عمل دخل ہو سکتا ہے؟ فائنینس ایڈوائزر جو ہیں وہ نان الیکٹڈ ہیں، نان پی ٹی آئی کے ہیں، ایف بی آر چیئرمین لائک وائز، دوسرے انویسٹمنٹ منسٹر، کمرس منسٹر، بی او آئی چیف جو تھے وہ اس وقت ہے نہیں ابھی، وہ بھی نان الیکٹڈ تھے، اب پتہ نہیں کون آئے گا۔ اب میں ایک سمپل سی کوسچن کرتا ہوں، بی او آئی چیف جو ہے ان کی پارٹی سے کیوں نہیں ہو سکتا؟ مطلب کیوں ان کے، یا تو ان کے ہاں کوئی ہے ہی نہیں کوئی کام کا بندہ کہ بورڈ آف انویسٹمنٹ کا چیئرمین کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہمارے بھی نان الیکٹڈ تھے، میں آیا تھا نان الیکٹڈ تھا، مفتاح اسماعیل آیا تھا نان الیکٹڈ تھا، لیکن تھے تو مسلم لیگی، مطلب اور ان کے پاس تو پارلیمنٹ میں بھی بڑے اچھے لوگ ہیں۔ تو اگر یہ تو ایک سیریس ایشو ہے جو کہ علی محمد ظاہر ہے ایک بات صحیح کہہ رہے ہیں کہ کولیکٹیو ڈیسیشن میکنگ ہوتی ہے، اس میں چاہے اچھا ہو برا ہو، آپ کو پبلک میں آ کے ایئر نہیں کرنا چاہتا، میں بالکل ایگری کرتا ہوں۔ تو ان سے سوال کرنا تو بڑا ایک زیادتی والی بات ہے، وہ باتیں نہیں کر سکتے ہیں ہمارے ساتھ پبلک میں جو ان کے دل کی بات ہوگی، وہ تو اس حد تک تو میں بالکل سمجھ سکتا ہوں، اور اون بھی کرنی پڑتی ہے آپ کو کیبنٹ کے فیصلے یا حکومت کے فیصلے اس حد۔ مگر یہ بات تو ہے کہ پی ٹی آئی بہت ساری باتیں کر رہی ہے۔ ایک بات کی میں یہاں پہ وضاحت ضروری سمجھتا ہوں۔ جی پلیز جی، میں آپ کی اپنی رائے ہے، میری اپنی رائے ہے، میں بصد احترام زبیر بھائی آپ کی اس لاجک سے ایگری نہیں کرتا کہ آپ بی او آئی یا کوئی بھی ٹیکنیکل عہدے پہ بندہ لگائیں، آپ مسلم لیگ سے لگائیں، نو، ہی ہیز ٹو بی اے پاکستانی۔ اگر وہ میرے بدترین جماعت میں سے بھی ہو، مخالف سے بھی ہو، اگر وہ پاکستان کے لیے بہتر ہے، مجھے وہ آدمی لگانا چاہیے۔ یہاں لوگوں کے لیے کرسیاں نہیں، کرسیوں کے لیے لوگ جو ہیں وہ ڈھونڈنے چاہیے۔ تو اگر ایک آدمی کو، میں تو وہی بات کر رہا ہوں جو آپ نے کہا تھا، اور وہ پاکستانی ہے، وہ پاکستانی ہے، تو جس بھی جماعت سے ہے اس کا حق ہے کہ اس کو لگایا جائے۔ برٹش نیشنل تھے یار، اچھا ضیاء صاحب، اگر پی ٹی آئی میں سب اچھا ہے، برٹش نیشنل تھے، کرٹیسائز کرنا ایک الگ چیز ہوتی ہے، فیصلوں پر کرٹیسزم کرنے کا مطلب یہ تھوڑا ہوتا ہے آپ کی پاکستانیت کو چیلنج کر رہے ہیں۔ وہ جس بھی جماعت سے ہو۔ اچھا، مگر یہ جو پیغام ہے نا خان صاحب، میرا خیال ہے سب سے زیادہ بہتر پالیٹکس کرے، اگر پیغام تھا تو یہ ڈیلیور ہوا کہ نہیں؟ یہ بات تو صحیح ہے کہ ابھی اگر آپ کے پاس کوئی بیسٹ مل جائے کہ بھی بی او آئی کو چلانے والا، یا گورنر مل جائے اسٹیٹ بینک کے لیے بیسٹ پاکستانی، وائی ناٹ؟ صرف فائنینس منسٹر، لیکن ایک ایف بی آر چیئرمین، مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے، ہاں ایف بی آر چیئرمین، کہ اکانومی جو ہوتی ہے نا کسی بھی ملک کی، وہ نظریے پہ ڈپینڈ کرتی ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی نظریہ نہیں ہے اور ملک کی اکانومی چلانا چاہیں آپ، تو آپ فیل ہو جائیں گے۔ اور میں لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں آسما آج کہ یہ اس قسم کی اکانومی جو چلانا چاہ رہے ہیں with حفیظ شیخ اینڈ واٹ ناٹ، یہ within 6 months they will collapse۔ یعنی یہ آئی ایم ایف کے پروگرام سے بھی نکل کر بھاگیں گے، کیونکہ اس میں کوئی نظریاتی وہ نہیں ہے، جوڑ نہیں ہے۔ اشفاق حسن خان صاحب بھی یہی بات کرتے ہیں کہ میرا نہیں خیال کہ یہ آئی ایم ایف جو ہے وہ پیکیج چل پائے گا۔ جی، اس کنٹیسٹ میں سب جوڈس میٹر کو الگ رکھ کر کہ ایسٹ ریکوری یونٹ، یہ اکبر شہزاد اکبر صاحب، ان کا کام یہ تھا کہ جو یہاں سے لوٹا ہوا مال باہر چلا گیا 200 بلین وغیرہ وغیرہ، وہ واپس لے کر آئے، بجائے اس کے وہ پراپرٹیز ڈھونڈ رہے ہیں جہاں انہوں نے وہاں لوگوں نے کام کر کے پراپرٹی کمائی۔ جبکہ کیبنٹ ممبرز کے اوپر الزامات ہیں، فیصل وافدہ صاحب کے اوپر الزامات ہیں، ان کی کوئی خبر ابھی تک نہیں آئی ہے کہ کیا ہوا۔ کام یہ جو اس وقت ہو رہا ہے ان کا کہ لندن میں کوئی بیچارہ بیٹھا ہوا ہے، کما رہا ہے اپنی زندگی، وہاں جا کر سیٹل کر گیا، اس کی پراپرٹی کی ڈیٹیلز لے کر آ رہے ہیں۔ ارے بھائی، ایسے لوگ جنہوں نے یہاں سے مال لے گئے، چرا کے لے گئے، سائفننگ آف کی ہے، منی لانڈرنگ کی ہے، ان کی ریکوری تو کرو آپ۔ آج تک ایک پیسہ ایک دہلی کی کوئی ثبوت تک نہیں لے کر آئیں گے۔ ٹھیک، اچھا یہ میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں۔ بریک کے بعد ظاہر ہے کہ بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں کہ پی ٹی آئی میں سب کچھ اچھا نہیں ہے، بہت سارے گروپس ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب کا گروپ الگ ہے، جہانگیر ترین صاحب کا ایک الگ گروپ ہے، اور بھی چھوٹے چھوٹے کئی گروپس ہیں۔ پنجاب میں اس وقت گورنر صاحب ایک بڑے اچھے طریقے سے اپنی پالیٹکس کو چلا رہے ہیں، تو ظاہر ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو پارٹی کے اندر ہے، لیکن اس میں سب سے بہترین کردار اگر کسی کا سامنے آ رہا ہے تو وہ کہنا پڑے گا کہ خان صاحب کا ہے، جو سب کو سب ڈائریکشنز میں جہاں ان کا دل چاہتا ہے اپنی پارٹی کے اہمیت کے مطابق ان کو ساتھ رکھے ہوئے ہیں، اور ظاہر ہے کہ کاروبار بھی چلا رہے ہیں۔ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد ضرور اس کے اوپر بھی بات کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ کہ عید کے بعد کا پیش منظر کیا ہوگا۔ بریک کے بعد
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ज़ुबैर साहब, अब चूँकि आपने किमरानी साहब की भी बात सुनी थी, पीटीआई के अंदर के हालात आपके सामने हैं, अपोजिशन जो है वो अपनी जगह पे एक बहुत ही अहम सवाल है। वो कहती ज़रूर है कि हम सब एक सफ़े पे हैं, लेकिन वो सफ़ा जो है वो किसके पास है और किसने तहरीर किया है, ये एक अहम सवाल है। तो क्या ईद के बाद जो है वो आप लोग बाकायदा कोई तहरीक चला पाएंगे या ये सिर्फ ढकोसले होंगे? आसमा, नेक्स्ट वीक जो है वो बड़ा अहम है पाकिस्तान की सियासत में। 2 मेजर इवेंट्स होने जा रहे हैं। एक तो 11 जून को बजट है। बजट क्या है, जो अवाम का कचूमर निकाला जाएगा उसकी अनाउंसमेंट है। और 14 जून को आपको पता है ये रेफरेंस के लिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल मिलेगी। सो इससे सियासी जो डायरेक्शन होगी मेरा ख्याल है बहुत वाज़ेह होगी आने वाले हफ्तों में, उसके फ़ौरन बाद, क्योंकि किस किस्म का बजट आता है, अवाम किस तरह से रिएक्ट करते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस तरह से शो करती हैं अवाम को प्रोटेक्ट करने के लिए। और इसी तरह से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जो रेफरेंस है उस पर पॉलिटिकल पार्टीज़ मेरा ख्याल है एक तरह से तो जितनी अपोजिशन जमाते हैं वो तो मुत्तहद हैं उस हवाले से कि हम समझते हैं कि ये एक टारगेट किया जा रहा है। तो आप लोग इस्लामाबाद में धरना देने का सोच रहे हैं? कोई कंटेनर शंटेनर पे आपने खड़े होना है या बस ये भी नहीं? या हम देखें, हमारी ना तर्ज हुकूमत पीटीआई की तरह रही है, अल्लाह का शुक्र। अच्छा, तर्ज एहतजाज भी वैसा नहीं होगा करने के अच्छा, लेकिन तो हम अकल से काम ज्यादा लेते हैं और फिजिकल एग्जॉर्शन से कम लेते हैं। मेरा ख्याल है यही होना चाहिए। अगर जब सड़कों पर आना होगा तो बिल्कुल आएंगे और आप देखेंगे आप आएंगे और वो ज्यादा दूर नहीं है। अच्छा, लेकिन हम इस तरह से नहीं करेंगे कि कोई चाइनीज प्रेसिडेंट आ रहा हो या टर्किश प्रेसिडेंट आ रहा हो तो उसका रास्ता भी ब्लॉक कर दें। और जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट का भी रास्ता ब्लॉक कर दें। आप कंटेनर प्रोवाइड करेंगे, आप वेलकम करेंगे एहतजाज को और कैसे संभालेंगे पूरे एहतजाज को, क्योंकि गवर्नेंस के भी इश्यूज हैं और महंगाई के प्रॉब्लम्स भी हैं? देखिए, एहतजाज इनका हक है, ये एहतजाज करें। अपोजिशन का काम एहतजाज करना होता है, चाहे वो रोड पे करें चाहे वो पार्लियामान के अंदर करें, तो वो उनका राइट है, वो हमसे छीन नहीं सकते। हाँ, लॉ को अगर आपने हाथ में ये लेंगे तो फिर लॉ पार्टी वालों को नहीं करने दिया था पिछले हफ्ते। पीपल्स पार्टी की ख्वातीन को भी उठा के बंद कर दिया था। वो राइट आपने क्यों नहीं दिया था उस वक्त? एक्सेसिव यूज ऑफ फोर्स नहीं होना चाहिए, लेकिन साथ साथ किसी भी वर्दी वाले की वर्दी पे हाथ नहीं डालना चाहिए, चाहे वो हम करें चाहे कोई और करे। जो भी करे गलत काम है, गलत काम नहीं होना चाहिए। इस मुल्क को आगे जाना चाहिए। इस मुल्क की आवाम इस बात की मुतहम्मिल नहीं है कि कुछ लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान को 30-35 साल खान साहब, वो असदुल्लाह जुनेजो आज भी मौजूद है। वो लफ्ज मैं यूज नहीं करूंगा जो नॉर्मल यूज होता है। मैं इस तरह कहूंगा कि आवाम इसके लिए तैयार नहीं है कि कुछ लोग जो 30-35 साल जिन्होंने पाकिस्तान को मिसगवर्न किया और यहाँ करप्शन का दौरा हुआ आज। अच्छा खान साहब, ये सर आपको पेश मंजर क्या लग रहा है? ठीक पेश मंजर आपको क्या लग रहा है? जुबैर साहब सही कह रहे हैं, मतलब एक कुछ ज्यादा सड़कों पे हंगामा नहीं होगा। अपोजिशन के पास नंबर्स हैं, पंजाब असेंबली में भी नेशनल असेंबली में भी। यहाँ वो नाथखा बंद करेंगे गवर्नमेंट का और करते चले आ रहे हैं और ये तंग आ जाएंगे। इन्हें इमरान खान साहब सिर्फ 3 दफा असेंबली जा सके हैं और अगर ये यही हालत रही तो हो सकता है कि इमरान खान साहब नवाज शरीफ साहब की तरह असेंबली जाएं ना। ये अभी तक अपर हाउस में नहीं गए इमरान खान साहब। बजट पास हो जाएगा आपके ख्याल? बजट में अख्तर मेंगल साहब ने भी धमकी दे दी है। बजट में भी काफी लेदे होगी। असेंबलीज में जो है ना वो देखें आप, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप उसमें कितना बड़ा पड़ गया था मसला। जी, तो फिर उनको करना पड़ेगा सर। तो हो सकता है कि इनको सरेंडर करना पड़े। ये सड़कों पर नहीं आएंगे, प्रेशर डाल के रखेंगे और मेरा जहां तक ख्याल है दे वुड लाइक PTI to complete 5 years। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। 5 साल तो पूरे होंगे, लेकिन किस तरह से होंगे वो आपको नजर आ गया। अभी तो अपोजिशन बजट को रोकने की पूरी तैयारी में है। क्या बजट रुकेगा, नहीं रुकेगा, डिले करेंगे, प्रॉब्लम्स होंगे? हुकूमत के लिए एक चैलेंज नहीं, बहुत सी चैलेंज है और अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे महाज एक ही वक्त में खुल गए हैं। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।